अस्सलाम वालेकुम और नमस्ते दोस्तों। कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक है, खैरियत से हैं। आज हम केमिस्ट्री के बारे में जानेंगे कि केमिस्ट्री क्या है, यानी केमिस्ट्री की डिफ़िनीशन क्या है। अक्सर जब तलबा से पूछा जाता है कि केमिस्ट्री की डिफ़िनीशन क्या है तो वो उसको प्रॉपर्ली डिफ़ाइन नहीं कर सकते। तो आज हम बुनियादी तौर पर केमिस्ट्री की डिफ़िनीशन देखेंगे और इसके साथ ये देखेंगे साइंस क्या होती है और कौन सी चीज़ें साइंस को करेक्टराइज़ करती हैं और कौन सी चीज़ें नॉन साइंस को करेक्टराइज़ करती हैं। तो चलिए चल के देखते हैं कि केमिस्ट्री क्या होती है। तो ये केमिस्ट्री की कुछ डिफिनीशंस मैं आपको दे रहा हूँ। पहली डिफिनीशन ये है कि केमिस्ट्री इज़ द ब्रांच ऑफ साइंस दैट डील्स विद द आइडेंटिफिकेशन ऑफ सब्सटेंस ऑफ विच मैटर इज़ कंपोज्ड, the investigation of their properties and the ways in which they interact, combine and change, and the use of these processes to form new substances. तो इसको हम यूँ कहेंगे कि ये साइंस की एक ब्रांच है जिसका ताल्लुक इस चीज़ के साथ होता है कि सब्सटेंसेस जो होती हैं, अशिया जो होती हैं, उनकी पहचान करना, वो किस चीज़ से बनी हुई है इसके बारे में जानना, और फिर ये जानना कि मादे की या मैटर की प्रॉपर्टीज़ क्या हैं और वो आपस में किस तरह से इंटरेक्ट करते हैं, कंबाइन करते हैं और फिर चेंज होते हैं, और फिर ऐसे प्रोसेसेस का मुताला जिसके ज़रिए से हम नई चीज़ें बनाते हैं, इसको केमिस्ट्री कहा जाता है। तो एक तो ये डिफिनीशन आ गई। इसको थोड़ा सा रिफाइन करके हम यूँ कह सकते हैं कि केमिस्ट्री इज़ अ ब्रांच ऑफ साइंस दैट डील्स विद द स्टडी ऑफ मैटर, स्ट्रक्चर ऑफ मैटर, composition of matter, changes in matter, laws and principles according to which these changes occurs in matter। तो यहाँ पर कुछ टर्म्स जो हैं उनको मैंने हाईलाइट किया है जिनको मैं अभी एक्सप्लेन करूँगा। तो बुनियादी तारीफ़ तो ये बन जाएगी कि केमिस्ट्री साइंस की एक शाख है जिसमें हम मादे के बारे में पढ़ते हैं। अब मादा क्या होता है इसके बारे में हम आगे जानेंगे। मादा किस चीज़, यानी मादे की स्ट्रक्चर क्या है, उसकी साख्त क्या है, वो किस तरह लगता है, वो किस तरह दिखता है, इसके बारे में पढ़ेंगे। और मादा किन चीज़ों से बना हुआ है और उस मादे के अंदर जो तब्दीलियाँ वाक़या होती हैं वो तब्दीलियाँ क्या होती हैं, और ये जो तब्दीलियाँ मादे के अंदर वाक़या होती हैं क्या ये एब्रप्टली हैज़र्डली वाक़या हो जाती हैं या किसी कानून और उसूल के तहत होती हैं। इन सारी चीज़ों का मुताला केमिस्ट्री कहलाता है। तो आगे चल के हम देखते हैं साइंस मैटर क्या है, कि पोजीशन ऑफ मैटर क्या है, इन सारी चीज़ों को देखते हैं। ठीक है, तो केमिस्ट्री की एक और तारीफ़ ये भी की जाती है, बड़ी मुख्तसर सी तारीफ़ है कि केमिस्ट्री इज़ समटाइम्स कॉल्ड अ स्टडी ऑफ चेंज, यानी केमिस्ट्री तब्दीली का दूसरा नाम है। तब्दीली की जो साइंस है, तब्दीली का जो मुताला है, उसको केमिस्ट्री कहा जाता है। तो अब हम बेसिक चीज़ जो हमने पढ़ी केमिस्ट्री की डिफिनीशन में, उसमें एक लफ्ज़ था साइंस। साइंस क्या होती है ज़रा इस बारे में कुछ जान लेते हैं। साइंस जो है लफ्ज़ सियंशिया से निकला है। सियंशिया ये एक लातीनी ज़बान का लफ्ज़ है जिसका मतलब होता है इल्म, नॉलेज। ठीक है, लेकिन ये है क्या? तो डिफिनीशन आप इसकी देख सकते हैं, द इंटेलेक्चुअल एंड प्रैक्टिकल एक्टिविटी एनकम्पासिंग द सिस्टमैटिक स्टडी ऑफ स्ट्रक्चर एंड बिहेवियर ऑफ द फिजिकल एंड नेचुरल वर्ल्ड थ्रू ऑब्जर्वेशन एंड एक्सपेरिमेंट्स। गोया ये एक इल्मी मुताला है, एक अमली सरगर्मी है जिसके ज़रिए से हम नेचुरल वर्ल्ड जो है, कुदरती जो दुनिया है, उसका मुताला करते हैं ऑब्जर्वेशन, मुशाहिदे के ज़रिए और तजर्बात के ज़रिए। तो ये चीज़ साइंस कहलाती है। इसको हम एक और तरह से भी डिफ़ाइन कर सकते हैं। साइंस एक मुनज़्ज़म इल्म है, एक सिस्टमैटिक नॉलेज है जो कि मुशाहिदात के ज़रिए से हासिल की जाती है। मुशाहिदे का मतलब सिर्फ देखना नहीं होता, मुशाहिदे का मतलब और भी बहुत कुछ होता है। ठीक है, मुशाहिदे का मतलब जो है, एक मुशाहिदे का मतलब यानी उस चीज़ के बारे में जानना, हक़ाइक़ जमा करना और उसको डायरेक्ट और इनडायरेक्टली उसके बारे में फैक्ट्स इकट्ठे करना। एक्सपेरिमेंट्स और ऑब्जर्वेशन से जो नॉलेज हासिल किया जाता है उसको साइंस कहते हैं, और उस साइंस का जो इल्म है उसको दूसरों को दिखाया जा सकता है, उनके सामने डिमॉन्स्ट्रेट किया जा सकता है और इसको रिपीट भी किया जा सकता है। तो गोया साइंस एक मुनज़्ज़म इल्म है जो कि मुशाहिदात और तजर्बात से हासिल किया जाता है, जिसको लोगों के सामने हम दिखा सकते हैं और इसको रिपीट भी कर सकते हैं। पानी जो है वो 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे बॉयल करता है, तो ये दरअसल साइंस है। यानी ये जो 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे बॉयल करना है, दरअसल हम यहाँ पर एक साइंसी बात कर रहे हैं
کیونکہ ہم پانی کا جو بوائلنگ پوائنٹ ہے اس کو معلوم کر سکتے ہیں. یہ ایک سسٹمیٹک نالج ہے. ظاہر ہے پانی کا جب بوائلنگ پوائنٹ معلوم کریں گے تو اس میں آبزرویشن بھی انوالو ہوگی اور ایکسپیریمنٹس بھی انوالو ہوں گے. اس کو ڈیمانسٹریٹ لوگوں کے سامنے کر سکتے ہیں اور اسی بات کو کہیں بہت ساری جگہوں پہ ریپیٹ بھی کیا جا سکتا ہے. لیکن اس کے مقابلے میں ہم یہ کہیں جی اشوکا یا اکبر جو ہے اس نے انڈیا میں رول کیا, ٹھیک ہے نا, تو اشوکا کا رول جو ہے وہ تقریباً 232 BC اور 15ویں صدی میں جو ہے اکبر نے رول کیا انڈیا کے اوپر. تو یہ ایک ایسی بات ہے جو کہ سائنسی نہیں ہے. ہم اس بات کو ریپیٹ نہیں کر سکتے, ہم اس کو ڈیمانسٹریٹ نہیں کر سکتے, ہم اس کو آبزرو نہیں کر سکتے. تو یہ والا اسٹیٹمنٹ جو ہے یہ نان سائنس کہلائے گا, یعنی کہ پیور سائنسز میں نہیں آتا. جبکہ یہ اوپر والا اسٹیٹمنٹ کہ پانی 100 ڈگری سینٹی گریڈ پہ بوائل کرتا ہے ایک سائنسی اسٹیٹمنٹ ہے, تو اس کو ہم ڈیمانسٹریٹ بھی کر سکتے ہیں, اس کو چیک کر سکتے ہیں. جبکہ نیچے والا جو ہے وہ ایک ہسٹوریکل فیکٹ ضرور ہے لیکن یہ سائنسی فیکٹ نہیں ہے. میٹر کیا ہوتا ہے؟ دوسری جو بات ہم کیمسٹری کی ڈیفینیشن میں پڑھ رہے تھے وہ یہ تھی کہ میٹر یعنی میٹر کیا ہوتا ہے, اس کی ساخت کیا ہے, اس میں تبدیلیاں جو آتی ہیں. تو اب ہم میٹر کو دیکھتے ہیں کہ میٹر کیا چیز ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو میٹر جو ہے جو چیز بھی وزن رکھتی ہے اور جگہ گھیرتی ہے اس کو میٹر کہا جاتا ہے. مثلا سالڈ ہے, لیکوڈ ہے, گیس ہے, پلازما ہے, یہ میٹر کی مختلف فارمز ہیں. اور کمپوزیشن وہاں پر ہم نے بات کی تھی کہ کیمسٹری کا تعلق میٹر کی کمپوزیشن سے بھی ہوتا ہے. تو کمپوزیشن کا مطلب ہوتا ہے وہ چیز کس چیز سے بنی ہوئی ہے. مثال کے طور پر ہم بات کریں گے پانی کی کمپوزیشن کیا ہے, تو ہم کہیں گے جی پانی ہائیڈروجن اور آکسیجن سے بنا ہوا ہے. 2 ہائیڈروجن کے ایٹم اور 1 آکسیجن کے ایٹم مل کے پانی بناتا ہے. اس طرح چینجز یعنی مادے کے اندر جو تبدیلیاں آتی ہیں, میٹر کے اندر جو چینجز آتی ہیں وہ 2 طرح کی ہوتی ہیں. فزیکل چینجز, مثال کے طور پر پانی کو آپ گرم کریں تو وہ گیس بن جاتا ہے, اور یہ اس کے اندر جو ہے کوئی کیمیکل کمپوزیشن میں تبدیلی نہیں آتی. یعنی فزیکل چینج وہ ہوتی ہے جس میں فزیکلی کوئی چیز چینج ہو جاتی ہے لیکن اس کی کیمیکل کمپوزیشن جو ہے وہ سیم رہتی ہے. اس کے مقابلے میں کیمیکل چینج وہ ہوتی ہے جس میں اس چیز کی کیمیکل کمپوزیشن چینج ہو جاتی ہے. مثال کے طور پر اگر آپ کچھ میخیں جو ہیں وہ پانی میں پھینک دیں تو ان کو زنگ لگ جاتا ہے, تو اس کی کیمیکل کمپوزیشن بدل جاتی ہیں. تو اس طرح سے یعنی ہم میٹر کے اندر جو تبدیلیاں واقع ہوتی ہیں ان کے بارے میں پڑھتے ہیں. وہ تبدیلیاں کون کون سی ہو سکتی ہیں؟ فزیکل چینجز ہو سکتی ہیں اور کیمیکل چینجز ہو سکتی ہیں. اسٹرکچر آف دا میٹر, ہم نے کہا جی کہ کیمسٹری جو ہے وہ اسٹرکچر آف دا میٹر سے بھی عبارت ہے, اس کے بارے میں بھی بات کرتی ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ وہ دکھتی کیسی ہے, وہ چیز ہے کیسی, اس کی شیپ کیسی ہے. ٹھیک ہے, تو اس کو ہم اسٹرکچر کہہ دیں گے. اچھا, ایک چیز جو آخر میں ہم نے کیمسٹری کی ڈیفینیشن میں پڑھی وہ یہ تھی کہ وہ جو تبدیلیاں واقع ہوتی ہیں وہ نیچرل لاز کو فالو کرتی ہیں. اب یہ نیچرل لاز کیا ہیں اس کے اوپر تو میں نے ایک اور ویڈیو بنائی ہوئی ہے, وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. لیکن میں یہاں پر صرف یہ بات کروں گا کہ جو تبدیلیاں آتی ہیں میٹر کے اندر وہ ہیپہیزرڈلی نہیں آتی بلکہ وہ لاز کو فالو کرتی ہیں, نیچرل لاز کو فالو کرتی ہیں, پرنسپلز اصولوں کو فالو کرتی ہیں. مثال کے طور پر اگر آپ ہائیڈروجن اور آکسیجن کو ملا دیں تو پانی تو بن جائے گا اور یہ ہمیشہ بنے گا. یہ قانون ہے جس کے تحت یہ ہوتا ہے. ایسا کبھی نہیں ہوگا کہ آپ ہائیڈروجن اور آکسیجن کو ملائیں اور دہی بن جائے یا حلوہ بن جائے, ایسا کبھی نہیں. ٹھیک ہے, تو بالکل شارٹ سی ڈیفینیشن کیمسٹری کی یہ ہوگی کہ کیمسٹری از دی اسٹڈی آف پراپرٹیز, کمپوزیشن اینڈ بیہیویئر آف میٹر. یہ بالکل شارٹ سی ڈیفینیشن ہوگی. ٹھیک ہے, آپ کو اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ نے اس کو لائک کرنا ہے, سبسکرائب کرنا ہے, دوستوں سے شیئر کرنا ہے, اور اگر کوئی سوالات ہیں تو وہ آپ نے مجھے لازمی بتانے ہیں. بہت شکریہ دیکھنے کے لیے.